बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व ख़ातमन नबिय्यीन। नाज़रीन कराम, आप देख रहे हैं लाइव डिजिटल न्यूज़ का अपना पसंदीदा प्रोग्राम हेल्थ डायरी, और मैं हूं आपका मेज़बान सिराजुद्दीन अमजदी। अल्लाह करीम से उम्मीद है आप जहां भी होंगे बखैर व आफ़ियत होंगे। आज की गुफ्तगू का आगाज़ मैं आईन पाकिस्तान, कानून और हमारी वफाकी और सूबाई हुकूमतें आइन और कानून के परख्ते किस तरह से उड़ा रही हैं यहाँ से करूँगा। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और सिंध हाई कोर्ट के फ़ैसले के मुताबिक कराची के 3 बड़े अस्पताल NICVD, NICH और JPMC, ये आला अदलिया के फ़ैसलों के मुताबिक आज भी ताहाल वफाक के इदारे हैं। ये एक अलग बात है कि इस फ़ैसले के ऊपर न तो इमरान ख़ान की हुकूमत अमल दरामद कर सकी और न ही मौजूदा PDM की हुकूमत ने, जिसने आइन और कानून की पासदारी का हलफ उठाया हुआ है, शहबाज शरीफ इस फ़ैसले के ऊपर अमल दरामद करवा सके। बल्कि हैरत तो इस बात पर है कि वाज़े फ़ैसले के होते हुए गुज़िश्ता दिनों आपने सुना होगा कि वफाकी हुकूमत न जाने कौन से कानून के तहत इन तीनों वफाक के अस्पतालों को 25 साल के लिए हुकूमत सिंध को लीज़ पर दे रही थी। हालांकि इसकी वजाहत की कतई ज़रूरत नहीं है कि आला अदलिया के फ़ैसले के बाद इन अस्पतालों को कानून और कायदे के मुताबिक वफाकी हुकूमत को अपने मातहत लेकर इनके इंतज़ाम को चलाना चाहिए, लेकिन न तो साबिक़ा हुकूमत ने ऐसा किया और न मौजूदा PDM की वफाकी हुकूमत ने ऐसा किया। इसी हवाले से मैं आपको यहाँ ये बताता चलूँ कि कोरोना के हवाले से 89 डेज़ के लिए मुख्तलिफ़ असामियों के लिए दरख्वास्तें मांगी गईं, और उन असामियों के में जिन उम्मीदवारों ने अप्लाई किया, उन दरख्वास्तों के अलावा ऐन मौके के ऊपर जब लोगों के इंटरव्यूज़ होकर उन असामियों को पुर किया जाना था, तो हस्पताल के ज़िम्मेदार इंतज़ामिया के ज़राए के मुताबिक कोई 400 से ज़ायद दरख्वास्तें वफाकी वज़ीर सेहत अब्दुल कादिर पटेल साहब की जानिब से उनके लिए उनके लोग आ गए और उन्होंने कहा कि वफाकी वज़ीर सेहत का हुक्म है, इन अफराद को भर्ती करना है। हस्पताल की इंतज़ामिया इस फरमान इमरोज़ पर न सिर्फ हैरान हुई बल्कि परेशान भी हुई, और उनको बताया कि भाई, इस सिलसिले में जो दरख्वास्त देने का तरीक़ाकार का ऐलान किया गया था, आपके इन उम्मीदवारों ने उस सारे सिलसिले को अडॉप्ट नहीं किया, तो अब हम इन दरख्वास्तों को लेकिन बज़ोरे हुकूमती ताकत के उन दरख्वास्तों को भी शामिल कराया गया। मैं यहाँ ये बताता चलूँ कि इस वक्त जिना पोस्ट ग्रेजुएट मेडिकल सेंटर के जो इंतज़ामी सरबराह हैं, वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हुक्म की खुली तौहीन की तस्वीर हैं। प्रोफेसर शाहिद रसूल साहब जो हैं, वो प्रोफेसर ऑफ सर्जरी हैं, और प्रोफेसर ऑफ सर्जरी की हैसियत से वो इस मनसब पर कानून के मुताबिक फाइज नहीं हो सकते हैं। और इससे पहले भी जब इसी साइंस सरकार ने प्रोफेसर अनीस भट्टी ऑर्थोपेडिक सर्जन को बहैसियत एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर JPMC तैनात किया था, तो अब ये अलमिया है कि उस वक्त डॉक्टर सीमी जमाली जैसी दबंग खातून अफसर मौजूद थी, जिन्होंने इस लाकानूनियत के ख़िलाफ़
سندھ ہائی کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹایا اور انہیں عدالت سے انصاف ملا، اور اسی انصاف کے نتیجے کے اندر ڈاکٹر سیمی جمالی جے پی ایم سی کی سینئر ایگزیکٹو ڈائریکٹر کی حیثیت سے انہوں نے بحسن خوبی اپنے منصب کی مدت کو پورا کیا، اور ان کے زمانے میں جس طریقے سے قانون اور قاعدے کے مطابق جے پی ایم سی کو چلایا گیا وہ طب و صحت کی سرکاری تاریخ کے اندر ہمیشہ اس کو یاد رکھا جائے گا۔ لیکن اس فیصلے پر سائنس سرکار نے عمل کیا، اور اب پھر دوبارہ سیاسی بنیادوں کے اوپر پروفیسر شاہد رسول صاحب کو، جن کا کوئی انتظامی نہ تو تجربہ ہے نہ ان میں قوت فیصلہ ہے، جے پی ایم سی اس وقت بد انتظامی کی آماجگاہ ہے، اور جیسا کہ ابھی میں نے آپ سے پہلے گفتگو میں عرض کیا کہ حکومت سندھ نے گزشتہ دنوں ان تینوں اسپتالوں کو پٹے پر لینے کا فیصلہ کیا، اور اس کی آپ نے میڈیا میں خبریں بھی دیکھی ہوں گی۔ ایک اشتہار خالی اسامی کے حوالے سے دیا گیا، اور اس اشتہار میں یہ بھی لکھا گیا کہ ان اسامیوں پر صرف سندھ کے ڈومیسائل حامل امیدوار ہی درخواست دے سکتے ہیں۔ یہ آئین پاکستان کی صریح خلاف ورزی تھی۔ ایک نوجوان شہر کے وکیل محمد عرفان صادق ایڈوکیٹ نے اس سلسلے میں سندھ ہائی کورٹ کے اندر باقاعدہ ریٹ پٹیشن داخل کی، اور کہا کہ وفاق کے اس اسپتال میں جو بھی ملازمین کی خالی اسامیوں پر بھرتی ہوں گی اس میں آئین اور قانون کے مطابق دیے گئے کوٹے کے مطابق تمام صوبوں کی لوگوں کی نمائندگی ہوتی ہے، اور یہ ہسپتال محکمہ صحت سندھ کی ملکیت نہیں ہے۔ ان کی دائر کردہ پٹیشن کے اوپر فوری طور کے اوپر سندھ ہائی کورٹ نے گزشتہ روز حکم امتناعی جاری کر دیا ہے، جس کا عکس اور وکیل صاحب کی بھی تصویر آپ ویڈیو کے اوپر ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ یہ آئین اور قانون کے ساتھ جو مسلسل حکومت سندھ کی جانب سے کھلواڑ کیا جا رہا ہے، اس میں NICD کے بھی اقدامات ہیں، اور اس سلسلے میں بھی ایک ڈاکٹر طارق شیخ صاحب کی جانب سے پٹیشن سندھ ہائی کورٹ میں زیر سماعت ہے۔ اب آپ اس سے خود اندازہ کیجئے کہ ایک جانب تو محکمہ صحت سندھ اپنے تمام اداروں کو PPHI نامی لمیٹڈ فرم کو ٹھیکے کے اوپر دے رہا ہے، اور دوسری جانب وفاق کے ہسپتالوں کے اوپر محض اس لیے قبضہ کیا جا رہا ہے کہ سیاسی بنیادوں کے اوپر ان اداروں میں اپنے لوگوں کو بھرتی کر کے ان اداروں کو اپنی ذاتی ملکیت اور وراثت بنا دیا جائے۔ ان قومی آئینی اداروں کا تحفظ یقیناً قانون دانوں کا ہے، اور میں اپنے اس پروگرام کی وساطت سے محمد عرفان صادق ایڈوکیٹ اور ڈاکٹر طارق شیخ صاحب کے جانب سے یہ جو قانونی اقدامات اٹھائے گئے ہیں ان کا خیر مقدم کرتا ہوں، اور سیاسی، مذہبی اور عوامی قوتوں سے جو قانون اور آئین کی پاسداری کے اوپر یقین رکھتے ہیں ان سے بھی گزارش کروں گا کہ خدا را وہ ان آئینی اور قانونی اداروں کو، قومی اداروں کو سیاست سے بچانے کے لیے اور کسی سیاسی پارٹی کی ملکیت میں تبدیل ہونے سے ان کو روکنے کے لیے آگے آئیں
اور ان قوتوں کا ساتھ دیں۔ میرے پاس وقت اتنا محدود ہوتا ہے، ورنہ محکمہ سے سندھ کے حوالے سے سائیں سرکار کی جو غضبناک کرپشن کی عجب کہانیاں ہیں وہ بڑا وقت طلب کرتی ہیں، اور اس کے ساتھ ہی آج کی ہیلتھ ڈائری کے حوالے سے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ خدا حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔